बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। और आज की जो मैं वीडियो बनाने जा रहा हूँ वो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होगी और काफ़ी इंटरेस्टिंग होगी। आज की वीडियो है सांपों के मुतालिक और दुनिया के अंदर पाया जाने वाला सबसे बड़ा सांप एनाकोंडा, इसके मुतालिक आज की वीडियो होगी। और एनाकोंडा के बारे में जो मुकम्मल इन्फॉर्मेशन है कि एनाकोंडा दुनिया के अंदर कहाँ पर पाए जाते हैं, ये सांप किस चीज़ को खाते हैं, और इन सांपों के बारे में जितनी भी इंफॉर्मेशन होगी वो आप इस वीडियो के अंदर देख सकते हैं। कुछ सवाल होंगे, वो मैं सबसे पहले आप तक वो सवाल जो है वो पहुंचाऊंगा, फिर उन सवालों के जो जवाब होंगे वो बारी बारी यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। सवाल क्या है? सबसे पहला सवाल है कि एनाकोंडा सांप का तारफ़ क्या है। अगर हम इन सांपों की बात करें तो ये दुनिया के अंदर हर जगह पर नहीं पाए जाते। ये दुनिया के अंदर कुछ स्पेसिफ़िक इलाकों के अंदर पाए जाते हैं। जैसे जिन जगहों पर ये पाए जाते हैं, जिनमें हम साउथ अमेरिका की बात कर सकते हैं, या अमेज़न का जंगल जो आपने सुना होगा, ये उन जगहों पर पाए जाते हैं। इन सांपों के बारे में ये कहा जाता है कि ये सांप मोस्टली पानी के अंदर पाए जाते हैं। पानी के अंदर क्यों पाए जाते हैं? उसकी वजह ये होगी कि इन सांपों का जो साइज़ होता है वो बहुत बड़ा होता है और ये ज़मीन के ऊपर आसानी के साथ नहीं रेंग सकते। इस वजह से ये जो सांप होते हैं ये मोस्टली हमारे पास पानी के अंदर पाए जाते हैं और अक्सर शिकार के लिए ये पानी से बाहर भी निकलते हैं। और ये जब पानी के अंदर भी पाए जाते हैं और पानी से बाहर भी निकलते हैं, इस वजह से इन सांपों को हम नाम देते हैं सेमी एक्वेटिक स्नेक का नाम देते हैं, जो पानी के अंदर भी पाए जाते हैं और जो खुश्की के ऊपर भी रह सकते हैं। अब दूसरी चीज़ ये आ जाती है कि अगर इन सांपों के साइज़ की बात की जाए, एनाकोंडा के साइज़ की बात की जाए, तो इसका जो साइज़ होता है वो 6 मीटर से लेकर, इसकी जो लेंथ होती है, लंबाई 6 मीटर से लेकर 9 मीटर तक हो सकती है। 6 मीटर से लेकर 9 मीटर तक इसकी लंबाई हो सकती है। और दुनिया के अंदर जो सबसे बड़ा एनाकोंडा देखा गया है उसकी जो लंबाई थी वो तकरीबन 8.43 मीटर तक उसकी लंबाई थी। और अगर हम उसकी चौड़ाई की बात करें तो वो 1.11 मीटर उसकी चौड़ाई थी ये दुनिया के अंदर। और उसका जो वेट था, उसका जो वज़न था वो 227 किलोग्राम था। ये दुनिया के अंदर सबसे बड़ा एनाकोंडा देखा गया है। और ये जो एनाकोंडा है ये मोस्टली हमारे पास साउथ अमेरिका और दूसरे नंबर पर अमेज़न के जंगलों के अंदर पाए जाते हैं। और दूसरा सवाल जो यहाँ पर पूछा जाता है वो ये पूछा जाता है, क्या एनाकोंडा सांप जो होते हैं वो एक मुकम्मल इंसान को निगल सकते हैं? तो उसका जवाब होगा जी हाँ। जो एनाकोंडा सांप होता है वो एक मुकम्मल इंसान को निगल सकता है, मुकम्मल इंसान को। इवन आप ये भी कह सकते हैं कि जो एनाकोंडा सांप होते हैं वो इंसान से भी बड़ी चीज़ जो होती है, इंसान से बड़े जो मैमल होते हैं उनको भी वो आसानी के साथ निगल सकते हैं, जिनमें वो अक्सर हिरन वगैरह को निगल जाते हैं मुकम्मल, या हमारे पास पिग वगैरह, या हमारे पास जो वाटर बर्ड्स होंगी उनको वो आसानी के साथ निगल जाते हैं। अब तीसरा सवाल जो इस वीडियो के अंदर मैं आपसे डिस्कस करने जा रहा हूँ वो ये है कि सवाल पूछा जाता है, क्या एनाकोंडा सांप के अंदर जहर मौजूद होता है, और अगर नहीं होता तो वो अपने शिकार को किस तरह से मारते हैं? तो आपको मैं इसका जवाब इस तरह से देता चलूँ कि दुनिया के अंदर जो ज़्यादातर सांप पाए जाते हैं वो जहरीले नहीं होते, मतलब उनके अंदर जहर मौजूद नहीं होता, दुनिया के अंदर जितने भी सांप पाए जाते हैं। अब ये जो सांप होते हैं, ये जो एनाकोंडा होगा, ये अपने शिकार को किस तरह से मारता है? तो उसका आंसर ये होगा कि जब ये स्नेक जो होता है, एनाकोंडा जो होता है, जब ये अपने शिकार को निगलता है तो उसके बाद इसके अंदर हम ये कह सकते हैं कि ये अपनी बॉडी को कंट्रैक्ट करता है, अपनी जो बॉडी के मसल्स होंगे उनको ये सुकड़ाएगा, जिसकी वजह से क्या होता है कि जो शिकार होगा उसका सांस रुक जाता है। ये जब किसी भी शिकार को निगलता है, जैसे इंसान हो गया या हिरन वगैरह हो गया, तो उसको निगलने के बाद ये अपनी बॉडी के जो मसल्स होते हैं उसको ये कंट्रैक्ट करेगा, उसको सुकड़ाएगा। सुकड़ाने की वजह से क्या होता है कि उस शिकार के ऊपर प्रेशर लगता है। जब प्रेशर लगेगा तो वो जो शिकार होगा उसका सांस रुक जाएगा और वो शिकार मर जाएगा। ये हमारे पास बिल्कुल सिंपल होता है। और ये तकरीबन अपने शिकार के ऊपर 1 इंच के ऊपर 40 किलोग्राम के हिसाब से ये प्रेशर लगाता है। इतना ज़्यादा ये प्रेशर लगाता है, और इतना ज़्यादा जब प्रेशर किसी चीज़ के ऊपर लगाया जाएगा तो वो चीज़ आसानी के साथ मर जाएगी। तो इस वजह से हम कह सकते हैं कि इनको मारने के लिए, शिकार को मारने के लिए जहर वगैरह की ज़रूरत नहीं होती, ये उसको कंट्रैक्ट करके मार सकते हैं। इस वजह से इन सांपों के अंदर जहर वगैरह मौजूद नहीं। चौथा सवाल ये होगा
کیا اتنی بڑی چیزوں کو کھانے سے، جیسے انسان کو نگلنے سے یا ہرن وغیرہ کو نگلنے سے ان کا پیٹ پھٹ نہیں جاتا؟ کوئی بھی چیز، اتنی بڑی چیز کو اگر نگلے گی تو اس کی وجہ سے اس کا پیٹ تو پھٹ سکتا ہے۔ تو یہاں پر یہ سوال پوچھا جاتا ہے کہ جب اتنی بڑی چیز کو یہ ایناکونڈا نگلتا ہے تو کیا اس کا پیٹ پھٹ نہیں جاتا؟ تو اس کا جواب کچھ اس طرح سے ہوگا کہ سانپوں کے اندر کوئی دانت وغیرہ موجود نہیں ہوتے، جیسے انسان ہیں یا دوسرے جانور ہوں گے، جب وہ کسی چیز کو کھاتے ہیں تو ان کو چبانے کے لیے ان کے اندر دانت موجود ہوتے ہیں۔ لیکن جو سانپ ہوتے ہیں ان کے اندر چیزوں کو چبانے کے لیے یا بوٹیاں کرنے کے لیے ان کے اندر دانت وغیرہ موجود نہیں ہوتے۔ اس وجہ سے ان کو اپنا شکار جو ہوتا ہے وہ مکمل نگلنا پڑتا ہے۔ آپ کو یہاں پر یہ چیز سمجھانے کے لیے میں ایک چیز پہلے کلیئر کر دوں۔ اگر آپ انسان کو دیکھتے ہیں تو انسان کا جب آپ ڈھانچہ دیکھیں گے، جب آپ سمپل ڈھانچہ دیکھیں گے، جیسے یہاں پر میں ایک تصویر آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، تو یہ جو ڈھانچہ ہوتا ہے اس میں آپ کو نظر آئے گا کہ ہمارے سینے کے اندر سامنے ایک ہڈی ہوتی ہے، سینے کے اندر اس ہڈی کو نام دیا جاتا ہے سٹرنم کا۔ اسی طرح ہماری یہ جو بیک سائڈ ہوتی ہے اس کے اندر ایک ہڈی ہوتی ہے، اس کو نام دیا جاتا ہے ریڑھ کی ہڈی یا ورٹیبرل کالم کا نام دیا جاتا ہے۔ یہ جو سٹرنم ہوتی ہے اس کے ساتھ پسلیاں اٹیچ ہوتی ہیں۔ ٹوٹل جو پسلیاں ہوتی ہیں وہ 24 پسلیاں ہوتی ہیں، 12 جوڑے ہوتے ہیں۔ ان میں سے جو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ 10 پسلیاں جو ہوتی ہیں وہ ڈائریکٹلی ہماری سٹرنم سینے کی ہڈی کے ساتھ اٹیچ ہوتی ہیں، اور جو آخری دو پسلیاں ہوں گی وہ سٹرنم کے ساتھ اٹیچ نہیں ہوتی، ان کو نام دیا جاتا ہے فلاٹنگ ریبس کا نام دیا جاتا ہے۔ اب اوپر والی جو پسلیاں تھیں جو سٹرنم کے ساتھ اٹیچ تھیں، وہ ایک سائڈ سے سٹرنم کے ساتھ اٹیچ اور بیک سائڈ تک گئی ہوئی ہیں، وہ ہماری ورٹیبرل کالم تک گئی ہوتی ہیں۔ اس وجہ سے ہمارا جو سینہ ہوتا ہے وہ ایک حد تک کھل سکتا ہے، اس سے زیادہ وہ ایکسپینڈ نہیں کر سکتا، کھل نہیں سکتا، تو اس وجہ سے اتنی ہی چوڑائی ہوگی۔ لیکن ہم جب سانپوں کی بات کرتے ہیں، ایناکونڈا کی بات کرتے ہیں، تو سانپوں کے اندر سٹرنم سینے کی ہڈی موجود نہیں ہوتی، ان کے اندر جتنی بھی پسلیاں ہوتی ہیں وہ ساری کی ساری فلاٹنگ ریبس کہلاتی ہیں۔ اس وجہ سے جب سانپ کسی بڑی چیز کو نگلے گا، جیسے انسان کو یا اپنے سے بڑی کسی چیز کو، اپنی چوڑائی سے کسی بڑی چیز کو نگلے گا، تو اس کی جو باڈی ہوتی ہے وہ ایکسپینڈ کر جاتی ہے، وہ پھیل جاتی ہے۔ اس وجہ سے اس کے اندر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان کا پیٹ وغیرہ نہیں پھٹتا۔ تو جب وہ چیز کو نگل لیتا ہے تو اس کے علاوہ نگلتے وقت کیا ہوتا ہے کہ اگر ہم ایک چیز نوٹ کریں تو سانپوں کے جو جبڑے ہوتے ہیں، یہ جو جبڑا ہوتا ہے، تو یہ جو جبڑے ہوتے ہیں وہ دونوں کے دونوں فری ہوتے ہیں۔ انسانوں کے اندر یہ نیچے والا جبڑا فری ہوتا ہے، نیچے والا یہ جو جبڑا ہوگا یہ فری ہوگا، لیکن اوپر والا جبڑا فری نہیں ہوتا۔ لیکن اگر سانپوں کے اندر دیکھیں تو دونوں جبڑے فری ہوتے ہیں۔ جب وہ اپنے شکار کو پکڑتے ہیں تو پہلے اوپر والے جبڑے کو لگائیں گے، پھر وہ نیچے والے جبڑے کو، اس طرح سے اوپر والا نیچے والا جبڑا جب موو کریں گے تو اس کی وجہ سے وہ جو شکار ہوگا وہ مکمل طور پر ان کے پیٹ کے اندر چلا جاتا ہے۔ پھر جیسے کہ میں پہلے آپ کو بتا بھی رہا تھا تیسرے سوال کے اندر، پھر وہ اپنے مسلز کی طاقت لگاتے ہیں اور اس آرگنیزم کی، اس جاندار کی سانس کو روک دیں گے اور اس کو مار دیں گے، اور پھر اس کو اپنی خوراک کے طور پر استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ جو ایناکونڈا سانپ ہے، یہ میں سٹارٹنگ میں بھی بتا چکا ہوں کہ یہ عام علاقوں کے اندر، عام جگہوں پر نہیں پائے جاتے، یہ صرف اور صرف آپ کو ساؤتھ امریکہ یا ایمیزون جنگلوں کے اندر ملیں گے۔ شاید یہ اس طرح سے ہو کہ پاکستان یا انڈیا کے اندر یا ان ملکوں کے اندر یہ جو چڑیا گھر ہوتے ہیں، زوز وغیرہ ہوتے ہیں، ان کے اندر آپ کو مل جائیں، ادروائز یہ آپ کو جنگلوں کے اندر یا نارملی یہ سانپ آپ کو ان جگہوں پر نہیں ملتے۔ اور آج کی یہ جو ویڈیو تھی وہ ایناکونڈا کے بارے میں تھی۔ مزید اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔